बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलफाम चौधरी। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान की सियासत में अहम तरीन डेवलपमेंट हो रही हैं और मुसलसल डेवलपमेंट्स मुतवक्के हैं। यकीनी तौर पर जो पाकिस्तान के हालात हैं वो यकसर बदलने जा रहे हैं और बड़ी बड़ी तब्दीलियाँ मुतवक्के हैं। इस हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं सिद्दीक जान साहब। उनसे जानते हैं क्या डेवलपमेंट हुई हैं, पहले उनकी बात सुनते हैं फिर उस पर बात करते हैं। देखिए, मामला यह है कि एक बात की थी शायद खटक साहब ने, और वही कंसर्न सोहेल अफरीदी साहब का भी है। सोहेल अफरीदी साहब के दो कंसर्न थे। पहला उनका कंसर्न ये था और ये है कि उनको ये लगता है कि इमरान खान साहब क्योंकि अडयाला जेल के अंदर है और कोई बाहर इस तरह का खुदा न खास्ता फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करके अल्लाह ना करे इमरान खान की ज़िंदगी को, जान को नुकसान भी पहुँचाया जा सकता है। और इसीलिए आपने देखा कि कई बार ये हुआ कि जैसे उन्होंने शायद खटक ने कहा भी सही, और पहले भी ये एक दो बार ये हुआ कि कंपेन चली, चलो अडयाला चलो ना, ये जब ये कंपेन चलती थी कि डी चौक चलो, तो ये पहले भी एक बार कहा गया कि जी अडयाला ही हमें मार्च करना चाहिए। लेकिन फिर उसको बहुत सख्ती से तहरीक इंसाफ की लीडरशिप ने, ये आज से 6-8 माह पहले की बात है, इसको रोका और कहा कि अगर अल्लाह ना करे कि कोई ऐसा अंदर इनका प्लान हो कि हम जाएं और फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन किया जाए और कहा जाए कि जी तहरीक इंसाफ के कारकुन आए थे, उन्होंने अडयाला को अटैक किया है, और जब उन्होंने अटैक किया है तो उसके नतीजे में खुदा न खास्ता अंदर ये हुआ और पीटीआई के कारकुनान थे जिन्होंने अटैक किया, और उसके नतीजे में अल्लाह ना करे इमरान खान साहब को कुछ हो गया। तो पहला तो उनका कंसर्न ये है कि कोई हमें ऐसी चीज़ बाहर नहीं करनी जिससे अंदर कोई फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करके और इमरान खान को नुकसान पहुंचाया जा सके। दूसरा उनका कंसर्न ये है कि कोई ऐसी चीज़ ना हो बाहर जिसकी वजह से उसको बुनियाद बनाकर और इमरान खान साहब को बलूचिस्तान जो है वो मुंतकिल करते हैं। ख्वाहिश भी है मरीम नवाज़ की, ठीक है, कि किसी तरह से मर्च जेल में या कहीं दूर इमरान खान साहब को जो है वो मुंतकिल कर दिया जाए। अब यहाँ तो फिर भी चले, अडयाला में चले जाते हैं, इमरान खान साहब की फैमिली चली जाती है, लोग चले जाते हैं। अगर बलूचिस्तान मुंतकिल कर दिया जाए वैसे ही सिक्योरिटी थ्रेट है, तो कोई ऐसी चीज़ ना हो कि जिसके नतीजे में उसको बुनियाद बना के और इमरान खान साहब को मुंतकिल कर दिया जाए। तीसरा जो उनका एक कंसर्न था वो ये था कि उनको ये इत्तला मिली थी कि फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन हो सकता है और उसको बुनियाद बना के वहाँ पे खुदा न खास्ता गोली चल सकती है, अडयाला के बाहर जाने जा सकती हैं, या कोई ऐसी चीज़ की जा सकती है कि जिसकी वजह से पूरे का पूरा जो फोकस है वो 26 नवंबर पे नहीं रहेगा बल्कि वो 25 नवंबर पे चला जाएगा। तो ये उनके सारे कंसर्न थे, और इन तमाम जो चीज़ें थी उनको मद्देनज़र रखते हुए वो नहीं गए। बाकी बात यह है कि उनके मतलब ये अगर कोई कहता है कि उनके जाने का इम्पैक्ट नहीं होना था तो ये बात तो गलत है, इसमें कोई शक नहीं है कि सोहेल अफरीदी साहब जाएँ तो उनका इम्पैक्ट तो होना था। लेकिन मैं आपको एक चीज़ बताऊं कि सोहेल अफरीदी ज़ाती तौर पे ना वो किसी चीज़ से खौफजदा है, ना उनको अपनी जान जाने का डर है। जो चीज़ें वो कर रहे हैं, शहर इक़्तिदार के बाखबर सहाफ़ी जानते हैं कि वो कितनी ख़तरनाक चीज़ें कर रहे हैं, किन किन फॉल्ट लाइन्स को वो छेड़े हैं। लेकिन वहीं पे तहरीक इंसाफ के कुछ रहनुमा हैं जो बहुत इस बात पे कंसर्न रहते हैं कि सोहेल अफरीदी साहब को कभी भी अपने आप को कहीं ऐसे रिस्क में नहीं डालना चाहिए कि खुदा न खास्ता उनको निशाना बनाना आसान हो, क्योंकि सोहेल अफरीदी साहब को तहरीरी तौर पे भी थ्रेट्स उनके साथ शेयर किए गए हैं कि आपकी जान को ख़तरा है, और वर्बली भी बहुत सख्त चीज़ें उनको जो है वो बताई गई हैं। बल्कि मैं आपको एक चीज़ ख़बर एक आपसे शेयर कर सकता हूँ जो पहले भी मैंने एक बार अर्ज़ की थी कि करक में जब वो जलसे पे जाने लगे तो उनको पहले तहरीरी थ्रेट्स जो हैं वो उनके साथ शेयर किए गए, और फिर वर्बली भी उनको कहा गया कि ऐसा नहीं है कि आपको दहशतगर्द निशाना बना सकते हैं, ऐसा नहीं है, आपको दहशतगर्द निशाना बनाएंगे। और उस तंजीम का नाम भी उनको बताया गया कि इस तंजीम के दहशतगर्द हैं, और ये भी बताया गया कि वो स्नाइपर्स हैं, और ये भी उनको बताया गया कि वो जो स्नाइपर्स हैं उनके पास वो असला है जो कि बहुत लेटेस्ट है, और उनको ये भी बताया गया कि वो जो स्नाइपर्स हैं वो बहुत वेल ट्रेन्ड हैं। उनको ये भी बताया गया कि वो फलां पहाड़ पर बैठे, उनको ये भी बताया गया कि जिस जगह आपने तकरीर करनी है उसके बिल्कुल सामने वाले पहाड़ पे है वो। उनको ये भी कहा गया, कहा गया कि आप जब ये सारी बातें की गई तो उन्होंने कहा कि जब आपको ये पता है कि ये फलां तंजीम से इनका ताल्लुक है, जब आपको पता है कि फलां पहाड़ पे है, जब आपको ये पता है स्नाइपर है, ये असला है, तो आप जाकर उनको पकड़ लें, उन्होंने ये कहा। उनको आखिर में ये कहा गया कि चलें आप ऐसे करें कि आप, पहले कहा गया कि जलसा की जगह चेंज कर लें, फिर कहा गया कि जलसे के अंदर जो स्टेज है उसकी जगह चेंज कर लें, फिर कहा गया उसका रुख चेंज कर लें, फिर यहाँ तक कहा गया कि चले और कुछ नहीं करता तो डाइस ही यहाँ से आप
ادھر سے ادھر رکھ دیں. انہوں نے کہا کچھ بھی نہیں ہوگا, جہاں پہ جلسہ ہے وہیں پہ ہوگا. اور انہوں نے کال کی شاید کھٹک کو, اور انہوں نے کہا کہ آپ نے 1 انچ بھی ڈائی سے ادھر ادھر نہیں کرنا. یعنی ان کو کوئی موت کا خوف نہیں ہے. تو اس لیے سہیل آفریدی صاحب جو ہیں ان کا کوئی ایک تو یہ ہے کہ آج ان کا کوئی پلان نہیں تھا اسلام آباد کا. وہ آئے تھے الیکشن کمیشن میں پیشی کے لیے, اور پھر وہ رکے ہی اسلام آباد صرف اڈیالہ جانے کے لیے تھے, ورنہ ان کا کوئی اور یہاں پہ کوئی اور ان کی مصروفیت نہیں تھی. پی ٹی آئی کے کچھ لوگوں کو یہ بھی لگتا ہے کہ اس وقت کیونکہ حکومت کی انٹرنیشنل جو پوزیشن ہے وہ اسٹرانگ ہے, تو کچھ لوگ یہ بھی سمجھتے ہیں کہ کچھ چیزیں پی ٹی آئی کے اندر, کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ کچھ چیزیں ایسی کی جا رہی ہیں کہ پی ٹی آئی کو اشتعال دلایا جائے اور پی ٹی آئی آئے اسلام آباد لوگ لے کر, اور خدا نہ خواستہ پھر جو ہے وہ 26 نومبر یا مرید کے جیسا کوئی یہاں پہ واقعہ ہو جائے کر دے. دیکھیں ایک آپ نا ایک گراؤنڈ ریالٹی ہے, ایک ہوتی ہے جذباتی بات, ایک ہوتی ہے ذرا عقل سے اور ہوش سے دیکھنے والی چیز. عقل اور ہوش سے دیکھیں اگر آپ چیز کی, اب آپ کو ایک ہوپ ہے نا کہ قیادت عمران خان صاحب نے تحریک تحفظ نے پاکستان کو دے دی ہے, محمود چغدئی صاحب اور علامہ راجہ ناصر عباس صاحب کو, اور سی ایم کے پی بھی انہوں نے چینج کر دیا سہیل آفریدی صاحب. بالکل ایسے ہی. اب ایک مومنٹم بن رہا ہے, بڑھ رہا ہے, دباؤ بڑھ رہا ہے, ایک ماحول گرم ہو رہا ہے کہ یہ تیاری کر رہے ہیں آنے کی. لیکن اگر یہ بغیر تیاری کے جلد بازی میں آتے ہیں, اور جلد بازی میں یہ آتے ہیں اور خدا نہ خواستہ مرید کے یا 26 نومبر جیسا واقعہ ہو جاتا ہے, تو مجھے بتائیں اس کے بعد پھر آگے کیا بچے گا آپ کے پاس, کہ آپ نے مطلب اگر ایک جو مارچ ہے جس کو لیڈ محمود چغدئی صاحب, علامہ راجہ ناصر عباس صاحب اور سہیل آفریدی کا, اگر خدا نہ خواستہ وہ بھی ناکام ہو گیا تو پھر پیچھے کیا بچے گا؟ پھر پیچھے تو کچھ نہیں بچے گا. پھر تو ویسے ہی وہ تاحیات والی بات ویسے ہی ہو جائے گی کہ اب تاحیات ان کو کوئی چیلنج نہیں کر سکتا, مستقبل قریب میں تو کوئی چانسز نہیں ہوں گے. دیکھیں لوگوں کے جذبات اپنی جگہ, لیکن حقیقت یہ ہے کہ عمران خان نے سہیل آفریدی صاحب کو کال دینے کی اتھارٹی نہیں دی. علی امین گنڈا پور صاحب کو پوری اتھارٹی انہوں نے دی ہوئی تھی کہ وہ میزبانی کرے گا, وہ لیڈ کریں گے, وہ اس وقت لیڈ رول ان کے پاس تھا. اس وقت لیڈ رول محمود چغدئی صاحب اور علامہ راجہ ناصر عباس صاحب کے پاس ہے, اور ان کا موقف یہ ہے کہ ہم نے جلد بازی میں کوئی چیز نہیں کرنی. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ایک لوگوں کے اندر غصہ بڑھ رہا ہے, نفرت بڑھ رہی ہے, لاوا پک رہا ہے. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم اس وقت چوٹ کریں گے جب لوہا گرم ہوگا اور کامیابی کے چانسز میکسیمم ہوں گے اور ناکامی کے چانسز کم سے کم ہوں گے. اب اگر کسی کو یہ پوچھنا ہے کہ کال کب دی جائے گی تو وہ سہیل آفریدی سے مت پوچھے, وہ پوچھے محمود چغدئی صاحب سے, وہ پوچھے علامہ راجہ ناصر عباس صاحب سے, وہ پوچھے سلمان اکرم راجہ صاحب سے. ایک یہ ہے, دیکھیں ایک تلخ حقیقت تو ہے نا, چودھری صاحب ایک تلخ حقیقت پہ بات کر لیتے ہیں. وہ تلخ حقیقت یہ ہے کہ ہم میں سے ہر ایک یہ چاہتا ہے کہ تحریک انصاف نکلے اور ان میں اکثریت کے پی کے لوگوں کی ہو, اسلام آباد آئیں, ڈی چوک میں آئیں, گولیاں بھی کھائیں, قربانیاں بھی دیں, زخمی بھی ہوں, اور اس حکومت کو گرا دیں, اور یہ سسٹم گر جائے اور کوئی عوام کے وہ. جی بالکل, جس طرح سے آپ نے صدیق جان صاحب کو سنا کہ آئندہ آنے والا جو ہفتہ ہے, یہ چند دن ہے, یہ پاکستان کی سیاست میں کتنے اہم ہیں, اور اس میں جو پاکستان کی سیاست ہے اس میں کتنی بڑی تبدیلیاں متوقع ہیں. اللہ پاک وطن عزیز کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.